ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ कामयार सब कुछ भूल भुला कर आयरा के घर पहुंच जाएगा, बल्कि अब कामयार आयरा के कमरे तक भी पहुंच जाएगा, जहां अब कामयार जो कह रहा है कि वो आयरा से मोहब्बत करता है और आयरा भी उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है। क्या ये सच है और आयरा कामयार के मुंह पर झूठ बोल रही है या फिर ये दोनों मिलकर कोई गेम खेल रहे हैं? ये जानने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। तो अब जैसे कि कामयार का अमीर होना उसके गले का फंदा बन चुका है और अब जैसे ही वो कोई अच्छा काम करने और आयरा को मनाने के चक्कर में निकलता है तो उल्टा ही हो जाता है। अब जैसे कि घर से बाहर रहने के चक्कर में डॉक्टर साहब और उसकी फैमिली को ही पुलिस स्टेशन बुला लिया गया और ये देखकर अब आयरा कामयार से खुश होने की बजाय और भी ज्यादा गुस्सा हो गई। जहां कामयार के बाप ने कामयार का पता लगाने के चक्कर में सारी की सारी सच्चाई जान ली है कि कामयार ये सब कुछ किसके पीछे करता फिर रहा है। कामयार का किसी लड़की के साथ चक्कर चल रहा है और इसी चक्कर में वो घर के चक्कर नहीं लगा रहा। जिसके बाद सुहेल साहब जैसे ही कामयार को घर लेकर आएंगे तो कामयार की माँ भी काफी ज्यादा परेशान होगी और कहेगी कि कहाँ था कामयार, कहाँ से ढूंढ कर लेकर आए हैं आप। और तब सुहेल कहेगा कि दिमाग खराब हो गया है तुम्हारे बेटे का, जरा पूछो तो सही इससे कि सारी रात कहाँ था ये। जहाँ कामयार की माँ ये भूल जाएगी कि उसका बेटा सारी रात से घर नहीं आया और कहाँ आवारागर्दी कर रहा था, बल्कि एक ही बात पकड़ लेगी कि सुहेल ने कह दिया कि तुम्हारा बेटा, और इसी चक्कर में वो सुहेल से लड़ाई शुरू कर देगी और कहेगी कि मेरा बेटा। जब भी तुम्हारी जिंदगी में कुछ गलत होता है तो इसका मतलब है कि वो सब कुछ मैं करती हूँ, जो हमेशा तुम मुझे ही इल्जाम देते रहना। जहाँ कामयार को सिर्फ और सिर्फ अगर कोई चीज़ डिस्टर्ब करती है तो वो उसके पेरेंट्स का झगड़ा, जिसमें वो अपने बेटे को इग्नोर कर देते हैं, और इसी चक्कर में अब सुहेल और उसकी बीवी के दरमियान झगड़ा शुरू हो जाएगा और कामयार फिर से इग्नोर हो जाएगा। जहाँ कामयार भी वहाँ से उठकर चला जाएगा, क्योंकि उसे पता है कि कुछ भी वो कर ले उसके पेरेंट्स ने आपस में झगड़ते ही रहना है। जिसके बाद जैसे ही कामयार अपने कमरे में जाएगा तो उसके पीछे पीछे अपना मसला सॉर्ट आउट करने के बाद उसकी माँ भी पहुंच जाएगी और अपनी माँ को अपने कमरे में देखकर कामयार काफी ज्यादा हैरान होगा। जहाँ कामयार की माँ ही कामयार से कहेगी कि कामयार, मुझे पता चल गया है कि तुम सारी रात कहाँ थे और क्या करते रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि उस लड़की का पीछा छोड़ दो, वो अच्छी लड़की नहीं है। जहाँ ये सुनते ही कामयार को हंसी आ जाएगी और कहेगी कि बस आप तो रहने ही दे मामा, किस लड़की का मेरी जिंदगी में आना अच्छा है और किसका नहीं ये आप तो मत ही बताएं, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस पार्टनर को चूज करने में अच्छा नहीं रहा। आपके खुद के झगड़े खत्म नहीं होते तो आप मेरे बारे में क्या ही सोचेंगी। और एक बात ये कि जब आज तक आप मेरे मामलात में कभी इन्वॉल्व ही नहीं हुई, आपको पता ही नहीं रहा कि आपका बेटा क्या करता है क्या नहीं, तो मैं चाहूंगा कि आप इस मामले में भी इन्वॉल्वमेंट ना करें तो बेहतर होगा। और आखिरी बात मैं आपको बता दूं कि बहुत प्यार करती है वो मुझसे और मैं भी उससे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, इसलिए आप मुझे इस बारे में ना बताएं तो ज्यादा बेहतर होगा। जहाँ कामयार की माँ तो फारिया को अपनी बहू बनाने के चक्कर में थी, लेकिन कामयार का तो उसके साथ कोई कभी ताल्लुक ही नहीं बन पाया और इसी चक्कर में अब फारिया भी बहुत परेशान है। जब उसके सामने भी ये राज खुलेगा कि कामयार तो किसी और से मोहब्बत करता है तो वो भी काफी ज्यादा परेशान हो जाएगी। जहाँ दूसरी तरफ जैसे ही सुहेल और उसकी फैमिली घर वापस जाएंगे तो फलक भी सबसे पहले आयरा से कहेगी कि ये क्या चल रहा है आयरा, तुम मुझसे जितनी जल्दी पीछा छुड़वा लो उतना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि जब जब वो हमारे घर के पास आएगा या तुम्हारे आसपास भटकेगा तो हमारे लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। जहाँ आयरा कहेगी कि मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या करूं, क्योंकि उसने कभी जिंदगी में कोई नॉर्मल चीज की ही नहीं है, कभी गाड़ी चला देता है, कभी सारी सारी रात करके बाहर आकर खड़ा रहता है। तुम मुझे बता दो कि कैसे मैं उससे पीछा छुड़वाऊं, कैसे मैं अपनी जान उससे छुड़वाऊं। जहाँ इतनी ही देर में आयरा के लिए डॉक्टर साहब का भी बुलावा आ जाएगा, जिसके बाद जैसे ही आयरा अपने बाप से मिलने जाएगी तो आयरा का बाप भी उसे पूछ लेगा कि बेटा, मैं तुमसे हमेशा सच की उम्मीद करता हूँ और जिस तरह से पुलिस इंस्पेक्टर कह रहा था मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था।
اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ رات کو وہ ہماری گلی میں بھی تھا اور تم اس سے ملنے بھی گئی تھی۔ اب تم مجھے سچ سچ بتاؤ کہ کیا تم اس سے رات میں ملنے گئی تھی؟ جہاں عائرہ کہے گی کہ بابا میں کافی زیادہ پریشان ہو گئی تھی کہ وہ رات کو ہماری گلی میں کیا کر رہا ہے، اسی چکر میں اسے وہاں سے بھگانے گئی تھی۔ صرف میں نے اس سے کہا تھا کہ ہماری گلی سے دفع ہو جائے ورنہ میں اس کے خلاف کمپلین کر دوں گی، اور اسی لیے وہ وہاں سے چلا بھی گیا تھا۔ لیکن صبح مجھے گلی کی نکڑ پہ مل گیا اور اسی وقت آپ کی بھی اور فلک کی کال آ گئی کہ آپ لوگ پولیس اسٹیشن ہیں، تو میں بھی اسے لے کر وہاں پہنچ گئی۔ جہاں عائرہ کا باپ بھی عائرہ سے کہے گا کہ بیٹا وہ بہت ہی زیادہ امیر خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے جتنا اس سے دور رہ سکتے ہو نا اتنا اس سے دور رہو۔ جہاں عائرہ کہے گی کہ میں پوری کوشش کر رہی ہوں بابا کہ وہ مجھے اب کبھی نظر نہ آئے، جس کے بعد عائرہ بھی جیسے ہی ہاسپٹل پہنچے گی تو اسے پتہ چلے گا کہ کامیار بھی وہاں پر پہنچ چکا ہے اور کامیار گفٹس لے کر عورتوں کو بانٹ رہا ہے، اور کامیار یہ سب کچھ تو عائرہ کو امپریس کرنے کے لیے ہی کر رہا ہے۔ ایون کہ کامیار اتنا زیادہ برا انسان نہیں ہے، لیکن جس طرح سے عائرہ کی زندگی میں اس کی انٹری ہوئی ہے اس سے اب ان دونوں کا سین کوئی بھی کریٹ نہیں ہو سکتا۔ جہاں کامیار کہے گا کہ محبت کی تو قدر ہی نہیں ہے، یہ تو میں نے دیکھ لیا ہے کہ کس طرح سے اتنی زیادہ محبت کو ٹھکرایا جا رہا ہے، اور جیسے ہی کامیار کو اس بات کا اب اندازہ ہوا کہ عائرہ بھی اندر ہوگی اور یہ ہاسپٹل میں ہی وہ ہاؤس جاب کر رہی ہے، تو اسی وقت کامیار بھی گفٹس لے کر وہاں پر پہنچ جائے گا۔ جہاں کامیار اب عائرہ کو فل امپریس کرنے کے چکر میں ہے، جہاں مجھے تو لگ رہا ہے کہ کامیار اپنی فیملی سے اب پورا جھوٹ بولے گا کہ وہ لڑکی کامیار کو پسند کرتی ہے اور کامیار بھی اسے پسند کرتا ہے، تاکہ اس کی عزت بنی رہے اور فاریہ سے بھی اس کی جان چھوٹ جائے، جو کہ اتنی آسانی سے چھوٹنے والی بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ یہ فاریہ ہی ہوگی جو کامیار اور عائرہ کے درمیان اور بھی زیادہ دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کرے گی۔ جہاں ایک طرف اس ڈرامے میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ اتنی امیر فیملیز اور پھر بھی ان کے بچے بالکل بھی خوش نہیں ہیں، بلکہ امیر ہونے کے باوجود بھی کتنی زیادہ بروکن فیملیز ہیں، اور امیری میں چل کر اپنے بچوں کو ٹائم نہ دینے کی وجہ سے ان کے بچے بھی بہت زیادہ بگڑ گئے ہیں، اور ان بچوں کے پاس پیسہ تو ہے لیکن محبت نہیں مل رہی اپنے ماں باپ کی، اور اسی محبت کے لیے اب وہ ترس رہے ہیں۔ جہاں اب اس ڈرامے میں دیکھنے والی چیز یہ ہوگی کہ کامیار کس طرح سے عائرہ کو منائے گا، جہاں مجھے تو لگ رہا ہے کہ اب کامیار عائرہ کو منانے کے لیے کسی بھی حد تک چلا جائے گا، اور اتنا ہی نہیں بلکہ عائرہ کے گھر میں بھی گھس جائے گا، جہاں عائرہ بھی ڈر کے مارے کامیار کو اپنے کمرے میں ہی چھپا لے گی۔ جہاں ایک طرف اس ڈرامے کی یہ سٹوری کہ کس طرح سے کامیار بار بار عائرہ کو تنگ کر رہا ہے اور عائرہ کے پیچھے پہنچ رہا ہے، کافی زیادہ ڈسٹربنگ ہے، کیونکہ ڈراموں کی حد تک تو یہ کافی اچھا اور پیارا کپل لگ رہا ہے، لیکن اگر ایسا ہی کچھ ریئل لائف میں ہو تو لڑکی کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے اور کچھ کی تو موت بھی ہو جاتی ہے۔ اسی لیے لوگوں کو چاہیے کہ ان ڈراموں کو صرف ڈراموں کی حد تک ہی رکھے، اپنی ریئل لائف میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش نہ ہی کرے تو بہتر ہے۔ یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامے میں اسی طرح کی حقیقت کھولی جائے کہ کس طرح سے ایک لڑکا ایک لڑکی کے پیچھے لگا رہا ہے، اور بعد میں جب عائرہ کامیار کے لیے مان جائے گی اور کامیار کا رشتہ بھی ایکسپٹ کر لے گی تو کامیار عائرہ کو شادی والے دن ہی چھوڑ کر چلا جائے گا۔ مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ کامیار یہاں پر عائرہ کو دھوکہ ہی دینے والا ہے اور اپنے تھپڑ کا بدلہ لینے کے لیے یہ سب کچھ پلان کر رہا ہے، کیونکہ کامیار کی جس طرح سے لائف رہی ہے اس کے بعد کامیار سوچ کر کچھ بھی نہیں کرتا، بلکہ کرنے کے بعد سوچتا ہے کہ اس سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، اور ایسے ہی جب وہ عائرہ کو چھوڑے گا تو اس کے بعد اس کو اندازہ ہوگا کہ اس نے کتنی بڑی غلطی کی ہے، جس کے بعد ہی کامیار عائرہ سے معافی مانگنے بھی پہنچے گا، لیکن عائرہ اس کے بعد اسے معاف نہیں کرے گی بلکہ دھکے دے کر گھر سے باہر پھینکوا دے گی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کامیار واقعی عائرہ کو دھوکہ دینے والا ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔